अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज आपकी सिस्टर ने अकेली नहीं सर खपाना है, कहते ना दीवार में टकरे मारनी है। अगर आप मेरे आमने सामने बैठे हो फिर तो हम लोग इतनी मज़े की गुफ्तगू करें ना कि आपको भी मज़ा आए और मुझे भी। तो बस आपा परवीन की आंख में आज बहुत शदीद दर्द शुरू हुई है और फिर इसी वजह से मैंने उनसे कहा कि आपने ज़्यादा बात बिल्कुल नहीं करनी। तो जी जो हमारी सिस्टर ने कमेंट किया हुआ, आपका कमेंट हमारे सर माथे पे, तो आपके कमेंटों से ही हम लोग ज़िंदा और मतलब हमारे में एनर्जी आती है। जैसे खाना खाने के बाद एनर्जी आती है ना, ऐसे आपके जब कमेंट देखते ना तो पावर आती है कि जी नहीं हम लोग जो काम कर रहे हैं ना रंग लेके आ रहा है काम। तो इसी वजह से अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट करते रहा करें ताकि आपकी सिस्टर में एनर्जी रहे, ये नहीं कि वो दिल छोड़ के बैठ जाए। पता है क्यों? क्योंकि जितनी मैं इस टाइम बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ, कहते हैं ना हद से ज़्यादा बिज़ी हूँ। मुझे अब्दुल मतीन सिस्टर कह रही थी कि आप हेल्पर देख लें। बिल्कुल मैं भी इसी कोशिश में हूँ कि कोई हेल्पर मुझे नज़र आ जाए, मिल जाए। क्योंकि जो मेरे ये साथ जाने वाली, मैं आपको अक्सर उसकी बात बताती हूँ ना, उस बेचारी को भी हैज़ा हुआ है, उसकी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो इसी और मैंने उसे कहा कि कोई और हो तो बताना, मुझे थोड़ा सा ना मुश्किल हो रहा है क्योंकि बच्चों को भी देखना पढ़ाना, जिनके लिए इंसान इतनी मेहनत करता है फिर उन पर तवज्जो ना दे तो मुझे लगता है कि ये हमारी सारी मेहनत बेकार जाएगी। ठीक हो गया। और मैं ट्यूशन कहीं पे भी नहीं भेजती, मैं खुद ही अपनी बेटी को गाइड करती हूँ, पढ़ाती हूँ। और जी और माँ भी इस टाइम बच्चा है और फिर घर को देखना, खाना पीना, मामा का ख्याल रखना, अबीर और मैं, तो फिर इंसान थक जाता है ना। तो फिर आज हम लोग आते हैं असली मुद्दे पे। जो आपको कमेंट जी मुझे कमेंट आया हुआ है कि आपने ये बात लाजमी करनी है कि जिनके चैनल, मतलब जिनके नाम पे चैनल बनाया गया, जैसे कि आपको भी पता हमें भी पता कि मज़दूर फैमिली, क्योंकि सिर्फ 2 पर्सन में मज़दूर हैं। मज़दूर फैमिली तब होता है जब इनके कोई पूरा ख़ानदान होता है, ये सारे बच्चे मज़दूर होते हैं। जब इन्होंने लोग नाम रखा था ना, तो शायद आपने मेरी वीडियो भी देखी होगी, तो मैंने कहा मुझे ये नहीं पता कि इनके सारे बच्चे मज़दूर हैं। तो फिर मुझे कमेंट आया नहीं, इनके ना एक सिस्टर नजमा और एक भाई मज़दूर है, बाकी माशाल्लाह सारे ठीक हैं और शादीशुदा हैं, बच्चे वाले हैं। तो मैंने कहा अच्छा फिर ठीक है, फिर इनको ना ये नाम इतना रखना नहीं चाहिए था। फिर जो नॉर्मल फैमिली होती है तो वो अपने चैनल का नाम नॉर्मल फैमिली रख ले, ऐसी बात है ना। तो फिर बात वापस आते हैं जी, उसी कमेंट की तरफ आते हैं हम लोग कि ये लेके नहीं गए उन दोनों बहन भाइयों को। उन दोनों को कौन सा इन्होंने चला के लेके जाना था, या बच्चे उनके पीछे पीछे भागना था? बच्चों के पीछे भागा जाता है। मामा कह रहे शर्म आती है। अस्तगफुरुल्लाह। जी मैं वही बात करने लगी मामा कि बच्चों के पीछे भागा जाता है, इनको तो लेके जाके वहाँ पे बिठा देना था। और शर्म किस चीज़ की? अगर आप वही मज़दूर बहन भाई दिखा के पूरी दुनिया के सामने चीख चीख के बता रहे हैं कि मैं आपका ख्याल रखता हूँ, मैं आपको संभालता हूँ, आपकी ज़रूरियात पूरी करता हूँ, तो मुझे नहीं लगता कि अगर आप शादी पे लेके जाते तो आपको कोई मसला होना था या किसी ने बात करनी थी। जब किसी फैमिली ने आपके साथ रिश्ता जोड़ा है तो आपकी हर चीज़ देख के उन्होंने जोड़ा है ना। कोई नजमा सिस्टर या आपका दूसरा भाई वो गायब तो नहीं ना थे। अगर आपने लव मैरिज की है तो आप पहले भी बताते होगे कि मैं अपने वो भाई का काम कर रहा हूँ, अपनी बहन का काम कर रहा हूँ, बकौल आपके कि आप बहुत चीज़ों का इनका ध्यान रखते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं। तो फिर तो आपने हर चीज़, कहते हैं ना, अपनी ईरी जीरी बताई होगी। आपका तो वो हाल है ना कि वॉशरूम जाने तक आपने बताया होगा शहजादी को। और फिर बिल्कुल सही बात है, जब हम लोग, मेरा भाई है ना, किसी की बात नहीं करते, हम लोग अपनी बात करते हैं। मेरा भाई है ना स्पेशल है, वो स्पेशल चाइल्ड, मैंने आपको पहले भी बताया। उसको अच्छे से अच्छा कपड़ा उसका आता है, ठीक हो गया। और उसको हम लोग कहीं पे भी अकेले बिल्कुल भी नहीं छोड़ते। पता है क्यों? क्योंकि जो स्पेशल बच्चे होते हैं ना उनको तो बिल्कुल नहीं अकेला छोड़ना चाहिए। उनके साथ पीछे कोई मिसहैप हो जाए, कोई मारे, कोई पीटे या कुछ भी हो जाए
تو ان بچوں کو آپ کی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، وہ آپ کو صحیح طرح سے بتا نہیں سکتے. فرحان ہے وہ کہیں جاتا ہے دکان پہ میرا بھائی، وہ بالکل صحیح بول کے سامان نہیں لا سکتا، اس بیچارے کو کتنے چکر لگانے پڑتے ہیں. تو اسی لیے جو ایسے بچے ہوتے ہیں نا ان کو زیادہ کیئر کی بالکل. اور جب تک مطلب زیادہ چھوٹا تھا تو میرے ماما پاپا کا سارا فوکس ہی اس پہ تھا. ایون کہ جب میرے بابا کی ڈیتھ ہو رہی تھی نا تو میرے بابا نے اسپیشل میرے بھائی کو اس کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں پکڑایا تھا کہ اس کا تم نے دھیان رکھنا ہے، کیونکہ مجھے یہ تم تینوں سے بہت پیارا ہے، کیونکہ اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں ہے. تو وہ اس کو لے کے ان دونوں کو لے کے جانے کی بجائے وہ کتنی خوش ہوں گی نا. جو آپ کی سسٹر تھی سب لوگ جا رہے ہیں اور وہ نہیں گئی. آپ نے صرف اٹھا کے ان کو گاڑی میں بٹھانا تھا نا، اور تو کچھ نہ کرنا تھا. جو یہ شہزادی آپ کی، یہ ٹھیک ہے بیویاں شہزادی ہوتی ہیں، اور وہ کہہ رہا تھا کہ میں شہزادی کہتا ہوں. تو کیا ہو گیا، میں اس کو شہزادی نہ کہوں تو کیا کہوں؟ بھئی ہماری طرف سے اس کو جو مرضی کہو، بس بات اتنی ہے. بولو وہ بھی کہیں. جی تو ہم لوگ بھی شہزادی کہہ دیتے ہیں. اس کا نام پتہ نہیں کیا نام بتا رہا تھا، ارم ہے شاید، واللہ عالم جو بھی نام ہے. تو ہمارے لیے تو وہ شہزادی ہوئی نا. تو جن کے نام پہ چینل بنایا گیا ہے نا ان کو بھی دیکھنا چاہیے، ان کی بھی کیئر کرنی چاہیے. اور پھر اپنی مدر کو دیکھ رہا تھا اور پھر سلامیاں گن رہا تھا، اور بار بار اس نے یہی لفظ پہ کیا، قرضہ اتارنا. میں نے کریانے والے کا قرضہ اتارنا، کریانے والے کا قرضہ اتارنا، کریانے والے کا قرضہ اتارنا. میں نے تو سمجھا کہ یہ پورا نا ٹیبل بنائے گا، پہاڑا پڑے گا. پھر ہوا ایسے کہ اس کا ہوا تقریباً 60,500 اور اس کا ہوا 35,500. اور پھر اس نے کہا میں اپنے پیسے دے کے نا قرضہ اتاروں گا. بھیا تو اس کے پیسے ہیں نا، میں نے اس کا کیا کرنا ہے. اور اس کی مرضی ہے، یہ دے دے تو ٹھیک ہے، نہیں دیتی تو اس کی مرضی ہے. تو وہ ماں کہہ رہی ہے نہیں ایسی بات نہیں ہے، تم دونوں کا ہی ہے سب کچھ، جو بھی ہے تم سب دونوں کا ہی ہے نا. وہ بیچاری نے الٹے کر کے پیسے رکھ دیے. یہاں سے تو پتہ چلتا ہے بیوی کتنا ساتھ چلنے والی ہے. بالکل اس نے نا پیسے الٹے کر کے رکھ دیے کہ مطلب اس نے اپنے پرس میں نہیں رکھے، اس نے ویسے ہی رکھ دیے. تو کہتا اب دیکھ لو. تو اس نے کوئی بات کی تو اس نے کہا نہیں. کہتے دیکھو اس نے نہیں کہا. کہتے نہیں میں آپ کی بات پہ جواب دے رہی ہوں. نہیں بولا یا ہاں جی بولا، اس طرح کا کوئی لفظ بولا. تو وہ لڑکی نے بھی پیسے دے دینے تھے. اچھا کئی لوگوں نے قرضے دینے ہوں گے، کئی لوگوں کے گھر کے رات خراب ہو گئے، کئی لوگوں کے گھر میں روٹیاں نہیں پک رہی ہوں گی. بالکل کئی لوگوں کے یہاں پہ بل نہیں ادا ہوئے ہوں گے. تو یہاں کیسے ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے چینل اور نہیں پھر اوپر سے کہا جا رہا ہے پلیز بہنوں مجھے ایسے ایسے کمنٹ نہ کیا کرو، میرا دل دکھتا ہے. پھر آپ کو پتہ ہے نا میں کتنا ننا منا سو، میرا دل کتنا معصوم ہے، پھر میرا دل دکھ جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے میرا پہلے بہت دل دکھا ہوا ہے کہ میں نے کتنی مشکل سے کتنی مشکل سے میں نے زندگی گزاری ہوئی. بھئی تم نے ابھی سال ہوا ہوگا چینل بنایا، باجیوں کو کیا پتہ کہ تم نے کتنی مشکل سے زندگی گزاری. میرا بھائی آپ کے گھر سے پتہ چل رہا ہے جن کی مشکل زندگی ہوتی ہے نا، یہ علی ویر کے جو بھائی ہیں نا ان کا گھر پہلے دیکھنا تھا چینل پہ آنے سے پہلے. وہ ذمہ دار ہیں، وہ بھی کچا گھر تھا اور آپ لوگوں نے اب زمینیں ابھی چینل بنایا اور آپ لوگ اپنا گھر دیکھو ماشاءاللہ کتنا اچھا گھر بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. ہم لوگوں نے بھی گاؤں کے گھر دیکھے ہوئے، غریب لوگوں کے کیسے ہوتے ہیں اور امیر لوگوں کے کیسے ہوتے ہیں اور نارمل لوگوں کے کیسے ہوتے ہیں. تو ایک ایک چیز بتائی جا رہی ہے کہ یہ پلیٹیں لگوانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا. لگواؤ اچھی بات ہے، اگر کوئی ہیلپ بھی کرتا ہے، اگر کوئی ہیلپ بھی کرتا ہے تو چپ کر کے کرواؤ، کسی دوسرے کو نہ پتہ چلے. آپ تو ایسے ڈھنڈورا پیٹ رہے ہو، اپنی بھی انسلٹ کروا رہے ہو. اور جو دونوں بہن بھائی ہیں نا ان کا خیال رکھو، یہ میری ویڈیو دیکھتا ہے. ہاں جی پیسہ لینے کے لیے جی. اور پھر کمنٹ کر رہا تھا، کمنٹ نہیں کر رہا تھا، بتا رہا تھا کہ آپ لوگوں نے کہا کہ میں نے بہن کے لیے کہا کہ میں نے اس کے لیے بھی پنکھا لگوانا ہے، ایئر کولر لینا ہے. میں نے بتایا تھا، میں نے یہ تو نہیں تھا کہا کہ لے کے آپ دے دیں. آپ نے یہ لفظ بولا تھا کہ جس نے لے کے دینا ہے نا تو آپ لے کے دے سکتے ہیں. تو بالکل جیسی آپ کی ویڈیو جا رہی بہت اچھی جا رہی، وائرل ہو رہی ہیں آپ کی ویڈیوز. یہ بالکل کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں. 1 مہینے کا ویٹ کرو، بالکل 1 مہینے کا ویٹ کرو، اس کے بعد یہ ساری چیزیں جتنی چھوٹی چھوٹی بتا رہے ہو نا یہ سب تم لے سکتے ہو.
اللہ پاک ان کی بھی چلے ہماری بھی چلے اور کسی سے مانگنے کی نوبت نہ بالکل. آئے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میری باتوں پہ غور کریے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.